अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अनूर टीवी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तारीख़ में वही हुक्मरान अच्छे अल्फाज में याद किए जाते हैं जो अपने रियाया की फलाह बहबूद का ख्याल रखते हैं। बरसगीर पाको हिंद की तारीख में एक ऐसे बादशाह का जिक्र मिलता है कि अगर तराजू के एक पलड़े में इस बादशाह के मुख्तसर से दौरे हुकूमत को रखा जाए और दूसरे पलड़े में पूरी मुग़ल सल्तनत को, तब भी इस बादशाह का पलड़ा भारी रहेगा। हिंदुस्तान के एक काबिल तरीन और इंसाफ पसंद फरमारवा शेर शाह सूरी की दास्तान है, जिन्होंने मुग़ल बादशाह बाबर और इसके बेटे हुमायूं के दरमियान सिर्फ 5 साल हिंदुस्तान पर हुकूमत की और इन 5 सालों में शेर शाह सूरी ने अवामी खिदमात और फलाई मंसूबों की ऐसी मिसालें कायम की कि आज सदियां गुजर जाने के बावजूद इनके असरात हिंदुस्तानी तहजीब में ज्यों के त्यों मौजूद हैं। कुछ लोग शेर शाह सूरी को मुग़लों का गद्दार कहते हैं। इन पर ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि शेर शाह सूरी ने दूसरे मुग़ल बादशाहों हुमायूं से हुकूमत छीन कर इसे दरबदर कर दिया। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अनूर टीवी को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। एक बार सुल्तान शेर शाह सूरी का बेटा मोहम्मद शाह आदिल हाथी पर बैठा आगरा की गलियों में घूम रहा था। इसने देखा कि एक हसीनो जमील दोशीज़ा अपने गुसल खाने में नहा रही है। शहजादा इस मंजर में ऐसा महव हुआ कि हाथी वहीं रोक कर खड़ा हो गया और एक उबाश की तरह पान का बीड़ा उठाकर इसकी जिस्म पर मारा। वो महाजन की बीवी और एक हयादार खातून थी। जब इसने ये तमाम मंजर देखा तो वो खुदकुशी की जानिब राग़िब हुई, लेकिन इसके शोहर ने इसे रोक लिया कि वो शिकायत लेकर बादशाह शेर शाह सूरी की अदालत में जाएगा। दरबार लगा हुआ था। महाजन ने भरे दरबार में जाकर दुहाई दी और शहजादे की बेबाकी का ये तमाम वाक़या कह सुनाया। ये सुनते ही शेर शाह सूरी सख्त गज़बनाक हुआ और हुक्म जारी किया कि ये महाजन हाथी पर बैठकर मोहम्मद शाह आदिल के घर जाए और इसकी बीवी यानी खुद शेर शाह सूरी की बहू को बरहना करके इसके सामने लाया जाए और ये महाजन भी इसकी तरफ पान का बीड़ा फेंके। ये हुक्म सुनकर पूरा दरबार कांप उठा। उमरा और अराकीन ने शहजादे की नामूस की खातिर सिफारिशें की, लेकिन शेर शाह सूरी का हुक्म अटल था। वो मुजरिमों पर बिल्कुल भी नरमी करने का रवादार न था। जब महाजन ने अदल इंसाफ पर मबनी ये फैसला सुना तो वो शेर शाह सूरी के कदमों में गिर पड़ा और इससे दरख्वास्त की कि मैं अपने दावे से दस्तबरदार होता हूँ। इस वाक़े के बाद तमाम मुल्क में किसी जोरावर की हिम्मत न हुई कि वो किसी कमज़ोर पर जुल्म सितम ढाए। शेर शाह सूरी का असल नाम फरीद खान था, जो नस्लन पठान था। शेर शाह सूरी की पैदाइश 1486 में हुई। आपके वालिद का नाम हसन खान सूरी था। शेर शाह सूरी के आबा का ताल्लुक अफ़गान कबीला सूर से था। दिल्ली में जब लोधी ख़ानदान, जो कि नस्लन अफ़गान थे, उनकी हुकूमत कायम हुई तो बहुत से अफ़गान सरदार दिल्ली की तरफ खिंच चले आए। इन्हीं सरदारों में शेर शाह सूरी के दादा इब्राहिम खान सूरी भी थे। शेर शाह सूरी के वालिद हसन खान को सिकंदर लोधी ने शहर सराम की जगह अता की थी। शेर शाह सूरी अपने वालिद के 8वें फर्जंद थे। जब दिल्ली के तख्त पर काबिज हुए तो शेर शाह का लक़ब अख्तियार किया और सूरी ख़ानदान की बिना पर सूरी सल्तनत की बुनियाद रखी। फरीद खान यानी शेर शाह का रुझान बचपन से ही हकमाना रहा। वो बचपन में घर से फरार होकर जौनपुर के नवाब के यहाँ मुलाजमत करने चले गए। शेर शाह के वालिद ने इसरार किया कि तालीम की खातिर वापस आ जाए। इस पर फरीद खान ने वापस जाने से मना कर दिया और जौनपुर में तालीम मुकम्मल करने पर इसरार किया। जौनपुर में रहते हुए अपनी तालीम मुकम्मल की और फ़न सिपागरी में भी महारत हासिल की। बाद अज़ां महकमा मालियात से जागीर के नज़्म व नस्क की तरबियत हासिल की और बहार के एक नवाब बहार खान लोहानी के यहाँ मुलाजमत अख्तियार कर ली। इसी दौरान एक दफ़ा फरीद खान का सामना एक शेर से हो गया। फरीद खान ने तन्हा ही इस शेर का काम तमाम कर दिया। इस पर नवाब बहार खान लोहानी ने इन्हें शेर खान का लक़ब अता किया और अपने लड़के शहजादा जमाल खान के लिए अताली की हैसियत से तकर्रुर किया। शेर खान के बढ़ते हुए रसूख को जमाल खान और इसके अफ़गान उमरा बर्दाश्त न कर पाए। उन्होंने शेर खान के खिलाफ बंगाल के नवाब महमूद शाह से मदद तलब की, लेकिन किस्मत शेर खान के साथ रही। अफ़गान उमरा और नवाब बंगाल शिकस्त से दुचार हुए। शेर खान की जंगी जौहर में इजाफा होने लगा और मुग़ल बादशाह हुमायूं जब गुजरात की मुहिम पर था तब मौका पाकर उससे फ़ायदा उठाया और शेर खान ने बंगाल पर हमला कर दिया। नवाब बंगाल इसका मुकाबला न कर सका और भारी तावान और कुछ अहम इलाके शेर खान के कब्जे में देकर सुलह कर दिया।
ہمایوں کو جب حالات کا علم ہوا تو وہ شیر خان سے مقابلہ کرنے کے لیے آ پہنچا، مگر شیر خان کے سامنے ٹک نہ سکا اور شیر خان کو بطور نواب قبول کر کے واپس چلا گیا۔ لیکن شیر خان نوابیت پر اتفاق کرنے والوں میں سے نہیں تھا۔ اس نے دسمبر 1539 میں اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا اور سلطان العادل کا لقب اختیار کیا۔ اب فرید خان سوری شیر خان سے شیر شاہ سوری بن گیا۔ ایک سال بعد ہمایوں نے دوبارہ شیر شاہ پر حملہ کیا، مگر سخت ناکامی ہاتھ آئی اور سارا شمالی ہند شیر شاہ کے زیر تسلط آ گیا۔ ہمایوں جان بچا کر بھاگنے پر مجبور ہو گیا۔ افغان سردار جو ایک دوسرے کو کمتر ثابت کرنے کی خاطر ہمیشہ خانہ جنگی میں مصروف رہتے تھے، شیر شاہ نے سلطان بنتے ہی تمام افغان سرداروں میں اتحاد قائم کرنے کی کوشش کی، جس میں کافی حد تک وہ کامیاب ہوا۔ بادشاہ بننے کے بعد شیر شاہ کو بہت کم وقت مل پایا۔ ایک جنگی مہم کے دوران شیر شاہ کے بارود کے ذخیرہ میں آگ لگ گئی، جس سے شیر شاہ شدید زخمی ہو گیا اور اسی حالت میں 22 مئی 1545 میں انتقال کر گیا۔ انہیں سہسرام بہار میں دفن کیا گیا۔ شیر شاہ کی مدت حکومت تقریباً 5 سال 1 ماہ ہے، لیکن اس مختصر سی مدت میں بھی شیر شاہ سوری نے وہ کارنامے اور اصلاحات انجام دی جن کی مثال ہندوستان کے کسی حکمران کے طور میں نہیں ملتی، چاہے اشوک اعظم ہو یا بادشاہ اکبر یا پھر اورنگزیب ہی کیوں نہ ہو۔ شیر شاہ نے ریاست سے جرائم کا خاتمہ کرنے کے لیے کڑے اقدامات کیے، نیز ملوث پائے گئے افراد کے لیے کڑی سزائیں تجویز کیں، سپاہیوں کو نقد تنخواہ دینے کا نظام قائم کیا، سکوں کے نظام میں بہتری لائی گئی، سونے چاندی اور تانبے کے سکوں کا رواج دیا گیا اور ہر سکے کی قیمت متعین کی گئی۔ شیر شاہ ایک بہادر جنرل کے ساتھ انصاف پسند، مدبر حکمران اور رعایا پرور بادشاہ تھا۔ اس کی انہی صفات کی وجہ سے عوام کی نظروں میں مقبول ہوا۔ ان کے انہی کارناموں کو دیکھتے ہوئے حکومت ہند نے شیر شاہ سوری کے نام سے ڈاک ٹکٹ بھی جاری کیا۔ شیر شاہ سوری کے عظیم کارناموں میں ایک شاہراہ اعظم کی تعمیر ہے، جس کی وسعت افغانستان سے بنگلہ دیش تک تھی۔ یہ سڑک افغانستان کے شہر کابل سے شروع ہوتی ہے اور پاکستان میں پشاور، لاہور سے ہوتی ہوئی دہلی اور دہلی سے الہ آباد، بنارس، مرشد آباد سے ہوتے ہوئے کلکتہ اور پھر ڈھاکہ جاتی ہے۔ شاہراہوں کی حفاظت اور مسافروں کی سہولت کے لیے شیر شاہ سوری نے راستوں پر جگہ جگہ سرائیں تعمیر کرائیں اور جہاں مسافروں قافلوں کے ٹھہرنے کا انتظام، مسجد، پانی کے لیے کنواں، راہزنوں سے حفاظت کے لیے حفاظتی دستہ ہمیشہ موجود رہتا تھا۔ ہر ایک کوس یعنی تقریباً 3.5 کلومیٹر پر ایک سرایہ فوجی چھاونی ہوتی جو راہگیروں کو تحفظ فراہم کرتی۔ ہر سرائے پر ہندو مسلم دونوں عوام کے اعتبار سے مخصوص طعام کا نظم کیا جاتا۔ اس کے علاوہ انہوں نے سڑکوں کے دونوں کناروں پر پھلدار درخت لگائے تھے۔ ڈاک وقت پر پہنچے اور حکومتی انتظامات میں تیزی آئے، اس کے لیے جگہ جگہ راستوں پر ڈاک کے لیے مخصوص چھاونیاں قائم کی، جہاں ڈاک کے ذمہ داران کے لیے تازہ دم گھوڑے ہر وقت موجود رہتے تھے۔ تجارتی قافلوں کو قذافوں کے ڈر سے نجات ملی۔ شیر شاہ سوری نے زراعت کے میدان میں بھی کافی اصلاحات کی، مگر ملک بھر میں کسانوں کی زمین کے پیمائش کے لیے ایک پیمانہ مقرر کیا اور اسی پیمائش کی مناسبت سے فصلوں پر ٹیکس کی شرح عائد کی۔ اگر کسی سال فصل اچھی نہ ہوتی یا کسانوں کو نقصان ہوتا تو ٹیکس معاف کر دیا جاتا اور سرکاری خزانے سے کسانوں کو معاوضہ دیا جاتا۔ محصول کے نظام کو بہتر بنایا۔ بہتر انتظامیہ کے پیش نظر ریاست کی مختلف صوبوں اور ضلعوں میں تقسیم کی اور ہر حصے پر ایماندار عاملوں کا تقرر کیا۔ بلا شبہ شیر شاہ سوری کا دور ہندوستان کا ایک سنہری دور تھا۔ شیر شاہ سوری ایسا فرمانروا تھا جس کی ستائش نامور مورخین اور عالمی مبصرین کرتے رہے ہیں۔ وہ ہندوستان کا پہلا حکمران تھا جس نے عوامی فلاح کی جانب اپنی بھرپور توجہ دی اور ایسے ایسے کارنامے انجام دیے جو تاریخ کی کتب میں سنہرے حروف سے لکھے جا سکتے ہیں۔ ان کے نقوش آج تک موجود ہیں۔ 16ویں صدی میں جب شیر شاہ سوری نے ہندوستان میں اپنی حکومت قائم کی تو اس کی ترجیحات میں 2500 کلومیٹر طویل قدیم سڑک جی ٹی روڈ کی تعمیر نو تھی جو کابل سے لے کر کلکتہ تک پھیلی ہوئی تھی تاکہ سرکاری پیغام رسانی اور تجارت کو مؤثر اور تیز تر بنایا جا سکے۔ اس سڑک کے بارے میں روایت ہے کہ اس کا پہلے نام جرنیلی سڑک تھا جو بعد میں انگریزوں کے دور میں حکمرانی میں بدل کر جی ٹی روڈ یعنی گرینڈ ٹرنک روڈ رکھا گیا۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید اچھی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں النور ٹی وی. ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اور اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو النور ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور ہٹ کریں.